बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूं आप तक पहुंचे वो आप तक पहुंच सकें। गुज़श्ता कुछ दिनों से, एक हफ्ते से मैं आपसे बार बार कह रहा हूं कि कुछ डेवलपमेंट्स हो रही हैं। उन डेवलपमेंट्स के नतीजे में हमें नज़र आ रहा है कि मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ दोनों गुड कॉप बैड कॉप का खेल तेज कर चुके हैं। एक तरफ आपको नजर आ रहा है अच्छा शरीफ, एक तरफ आपको नजर आ रहा है बुरा शरीफ। मियां शहबाज शरीफ जो है वो अच्छा शरीफ बनकर इस वक्त वो लाइन दे रहे हैं, वो पॉलिसी जाहिर करने की कोशिश कर रहे हैं जिससे नजर आ रहा है कि वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ हैं, जिससे नजर आ रहा है कि वो रियासत के साथ हैं। वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट बात नहीं करते, वो फौज के खिलाफ बात नहीं करते। उन्होंने कौमी हुकूमत की तजवीज़ दे दी, तमाम जमातों को खिदमत का मौका मिलना चाहिए ये बात कर दी। मियां शहबाज शरीफ फौज के खिलाफ बात नहीं करते, जबकि मियां नवाज शरीफ शिद्दत कम हुई है लेकिन मियां नवाज शरीफ जो है बुरा शरीफ जो है उसकी पॉलिसी उन्होंने अपनाई हुई है। ये पॉलिसी बज़ाहिर शिद्दत इसकी कम हुई है, माइल्ड हुई है, लेकिन अभी भी बरकरार है। ये कारकुनों के लिए है, अंदर से एक जैसे हैं। और मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं वो बार बार आपको ये बताती रहेंगी कि मियां शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो मियां नवाज शरीफ के सिपाही हैं, अपने भाई के साथ हैं, अपने भाई की पॉलिसी पर अमल करेंगे। इन दोनों के दरमियान कोई इख्तिलाफात नहीं है, ये तो शुरू से बात हो रही है, ये तो हमेशा से कहा जाता है कि दोनों के दरमियान इख्तिलाफ है। और वो ये बताती रहेंगी कि मियां शहबाज शरीफ साहब जो है वो साथ हैं, और मरियम नवाज शरीफ साहिबा वो पॉलिसी अपनाएंगी जो उनके वालिद की पॉलिसी है। याद रखिएगा, गुज़श्ता कुछ दिनों से मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने भी फौज मुखालिफ, एस्टैब्लिशमेंट मुखालिफ बात नहीं की। अब हदफ इमरान खान है। पहले यही लोग कहते थे इमरान खान से हमारी लड़ाई नहीं है, इमरान खान तुम्हें लाने वालों से हमारी लड़ाई है, ये लोग ये बात करते थे। लेकिन अब आपको गुज़श्ता कुछ दिनों से पॉलिसी बिल्कुल बदली हुई नजर आ रही है और मीडिया के बाज हल्के इनका पूरा पूरा साथ दे रहे हैं। ये जो बदली हुई पॉलिसी है ये आपको सिर्फ सियासत में नजर नहीं आ रही, ये आपको हर जगह नजर आएगी, क्योंकि मियां नवाज शरीफ इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट को, पाकिस्तान के खिलाफ काम करती इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट को, जिसमें अमेरिका खासतौर पर बहुत आगे है, भारत बहुत ही आगे है, उस इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट को जो पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रही है, मियां नवाज शरीफ नाराज नहीं करना चाहते। सैयद अली गिलानी साहब पाकिस्तान की सबसे आजाद पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में हमसे रुखसत हुए, और उस रुखसत होने के बाद इन लोगों की तरफ से जिस तरह का रद्द अमल नजर आया, सच्चे कश्मीरी, कश्मीर से रिश्ता पुराना, कश्मीर की बेटी, कश्मीर का बेटा, रगों में कश्मीरी खून, लेकिन जो रिएक्शन नजर आया वो रिएक्शन आपको बताता है कि क्या हो रहा है। सबसे पहले ट्वीट किया गया मरियम नवाज शरीफ साहिबा की जानिब से, और मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने सैयद अली गिलानी साहब की तस्वीर लगाई जिसके नीचे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन लिखा हुआ था, और इंग्लिश में ट्वीट था। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने यह ट्वीट किया 2 सितंबर को 12:05 पर। रात 10 बजे हमारे पास खबर पहुंच चुकी थी, लेकिन ये ऐसी चीजों पर फौरी रद्दमल आपको नहीं नजर आएगा इनकी तरफ से। और ये बाकायदा, मैंने आपसे कहा था, मुशाहिद हुसैन सैयद साहब के हवाले से भी बात करते हुए कहा था कि इनकी चीजें वेट होती हैं, तो इन्होंने वेट करवाया जो इनकी पॉलिसी साज है उनसे। और फिर मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने कहा, सैडन्ड टू हियर अबाउट द डेथ ऑफ सैयद अली गिलानी। दुख हुआ, कश्मीर हैज लॉस्ट अ फादर फिगर हु डिवोटेड ऑल हिज लाइफ टू कश्मीर फ्रीडम एंड रेजिस्टेंस अगेंस्ट ऑपरेशन। गिलानी साहब ने अपनी जिंदगी जो है वो मुसलसल जो थी कश्मीर की जद्दोजहद आज़ादी के लिए, मुजाहिमत के लिए वक्फ की, अगेंस्ट रिप्रेशन, अब ऑपरेशन की बात की। अब मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो है वो ये नहीं बता रही कि ये भारत है यहां पर मौजूद। हिज स्ट्रगल एंड जर्नी विल कंटिन्यू टू इंस्पायर द जनरेशंस टू कम। नस्लें जो हैं वो उनसे इंस्पिरेशन लेंगी। मे अल्लाह एक्सॉल्ट हिज रैंक्स इन द हेयर आफ्टर, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने ये ट्वीट किया। उसके बाद मियां नवाज शरीफ साहब ने ट्वीट किया, आपको सिमिलैरिटी नजर आएगी। अजीम कश्मीरी रहनुमा सैयद अली गिलानी की वफात पर बहुत दुख हुआ। वो आखिरी सांस तक तहरीक आजादी कश्मीर की रोशन अलामत बनकर गुलामी की जंजीरें काटने के लिए सरगर्म रहे। ना सिर्फ मकबूजा कश्मीर बल्कि दुनिया के तमाम मजलूमों के दिलों में वो आजादी की तड़प बनकर जिंदा रहेंगे। अल्लाह ताला उनको जवारे रहमत में जगह दे। ये मियां नवाज शरीफ का ट्वीट, और ये शाम 6:03 पर आया। सैयद अली गिलानी साहब की वफात की खबर आ जाने के बाद तकरीबन 20 घंटे गुजर चुके थे, तब मियां नवाज शरीफ साहब की जानिब से ट्वीट आया। और मियां नवाज शरीफ साहब के इस ट्वीट में आपको भारत नजर नहीं आएगा, आपको काबिज अफवाज नजर नहीं आएंगी, आपको ये दोनों ट्वीट्स जो हैं ये बता रहे हैं कि गिलानी साहब जिद्दोजहद कर रहे थे। किसके खिलाफ जिद्दोजहद कर रहे थे? गोंगलुओं से मिट्टी झाड़ते मियां नवाज शरीफ ने
اس پر بات نہیں کی. لیکن پھر شہباز شریف صاحب بہت لیٹ اس پر بات کرتے ہیں. 3 ستمبر کو بات کرتے ہیں شہباز شریف صاحب, آج تقریباً 11 بجے 10:57. کہتے ہیں بھارتی قابض افواج نے, اب شروع بھارت سے ہوئے, قابض افواج پر آئے, جس طرح سید علی گیلانی کے جسد خاکی کو چھینا اور گرفتار کیا, جس طرح سید علی گیلانی کے جسد خاکی کو چھینا اور گرفتار کیا اور اہل خانہ کو وصیت کے مطابق تدفین کی اجازت نہیں دی, بھارتی حکمرانوں کے پاگل پن کے بارے میں بہت کچھ بتا رہا ہے. اس نام نہاد بھارتی جمہوریت نے کم ظرفی کی نئی مثال قائم کی ہے. یہ وہ لائن ہے جو ریاست کی لائن ہے, یہ وہ لائن ہے جو آپ کو نظر آتی ہے ISPR کے ٹویٹس میں, یہ وہ لائن ہے جو آپ کو عمران خان صاحب کے ٹویٹس میں نظر آتا ہے, یہ سٹانس نظر آتا ہے آپ کو عمران خان صاحب کے ٹویٹس میں. وہ بھارت کو للکارتے ہیں, بھارت کے خلاف بات کرتے ہیں, بھارت کی نام نہاد جمہوریت کے خلاف بات کرتے ہیں, بھارت کے قابض افواج کے خلاف بات کرتے ہیں. یہ بات پھر شہباز شریف صاحب نے کی. عمران خان صاحب نے اس سلسلے میں فوری طور پر ٹویٹ کیا تھا, اور عمران خان صاحب کا ٹویٹ جو ہے وہ ہمارے سامنے آیا تھا 12:49 پر. سید علی گیلانی صاحب کی جب وفات کی خبر آ گئی, اس کے تقریباً 2.5 گھنٹے کے اندر عمران خان صاحب نے ٹویٹ کیا, مجاہد کشمیر سید علی گیلانی کی رحلت کی اطلاع پا کر بے حد رنجیدہ ہوں کہ عمر بھر اپنے لوگوں اور ان کے حق خود ارادیت کے لیے محو جدوجہد رہے. وہ قابض بھارتی ریاست کے ہاتھوں اسیری اور اذیت کا نشانہ تو بنے, مگر پوری طرح ثابت قدم رہے. پاکستان میں ہم ان کی باہمت اور بے باک جدوجہد کو سلام پیش کرتے اور ان کے الفاظ کو اپنے دل و دماغ میں تازہ کیے ہوئے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں, پاکستان ہمارا ہے, پاکستان کا قومی پرچم سرنگوں رہے گا اور ہم سرکاری طور پر ان کی وفات کا سوگ منائیں گے. یہ عمران خان صاحب کا ٹویٹ تھا. شہباز شریف صاحب کا ٹویٹ بالکل ملتا جلتا. مریم نواز شریف صاحبہ, میاں نواز شریف صاحب کا ٹویٹ یکسر مختلف, بھارت کے خلاف, مودی کے خلاف, ان کی نام نہاد جمہوریت کے خلاف, ان کے مظالم کے خلاف کوئی بات ان دونوں کے ٹویٹس میں آپ کو نظر نہیں آئے گی. اس کے بعد مجھے آپ سے جاتے جاتے ایک بات اور کرنی ہے. سہیل شاہین صاحب نے ایک انٹرویو دیا, یہ انٹرویو دیا BBC کو, اور اس انٹرویو میں جو طالبان کے پولیٹیکل آفس اور بھارتی سفارت خانے کے درمیان قطر میں ملاقات ہوئی, اس ملاقات کا بھی حوالہ تھا. سہیل شاہین صاحب نے کہا کہ طالبان, جب یہ بات ہو رہی ہے کہ وہ بھارت کے خلاف ان کی سرزمین استعمال ہوگی, ان کے لوگ استعمال ہوں گے, تو انہوں نے کہا کہ ہم یہ بتا چکے کہ کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوں گے, مگر کشمیری مسلمان ہمارے بھائی ہیں. دنیا بھر کے مسلمانوں پر جہاں جہاں جس جگہ ظلم ہوتا ہے, ہم ان کے لیے اپنی آواز بلند کریں گے. سہیل شاہین نے یہ کہا, اور سہیل شاہین کے اس انٹرویو کے بعد ایک بار پھر بھارت میں آپ کو آنسو بہتے نظر آئیں گے. NDTV بتاتا ہے بگ سٹوری اپنی اسکرین پر لکھ کر, طالبان سیز ہیو رائٹ ٹو ریز وائس فار مسلمز ان کشمیر. یہ ان کی بڑی خبر ہے ان کے لیے کہ طالبان یہ کہتے ہیں کہ ہمارا رائٹ ہے کہ ہم آواز بلند کریں کشمیریوں کے لیے. ان کو آواز بلند کرنا بھی برداشت نہیں ہوتا. indiaexpress.com جو ہے اس نے بالکل اسی طرح we have right to raise voice for Muslims anywhere including Kashmir says طالبان یہ لکھا, اور پھر آپ کو یہی تمام پالیسی جو ہے یہ نظر آئے گی باقی بھارتی اخبارات میں. اور طالبان یہ بتا چکے, لیکن اس کے باوجود یہ پروپیگنڈا مسلسل جاری رکھیں گے کہ ہمارے خلاف کارروائی ہوگی, ہونے والی ہے. اور یہ وہ طریقہ ہے جس کے بارے میں آپ کو افواج پاکستان, وزیر اعظم پاکستان, حکومت پاکستان متنبع کر چکی, دنیا کو متنبع کر چکے کہ بھارت اسی طرح کا کوئی ڈرامہ کرے گا اور اس ڈرامے کے بعد الزام سارا پاکستان پر ڈالا جائے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں.